बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूँ। नाज़रीन, आज 7 सितंबर है, इतवार का दिन है, और जिस तरह से अमेरिका और इजराइल की जानिब से ईरान को दबोचने की कोशिशें की जा रही हैं ताकि वहाँ पर रिजीम चेंज हो और फिर ईरान के ऊपर अपना तसल्लुत जो है वो जमाया जा सके, और फिर दीगर जितने ममालिक हैं जो कठपुतली हुक्मरान हैं उनकी तरह से वहाँ पर भी अपने मनपसंद हुक्मरानों को बिठाया जाए। और इसी के लिए पहली जंग जो हुई, तकरीबन पहला राउंड हुआ, वो 12 रोज तक चला। वो दुनिया ने देखा कि किस तरीके से ईरान को अंडर एस्टिमेट किया गया था, और ईरान ने जो जवाबी कार्रवाई की वो 12 दिन के अंदर यूं कह ले कि नविश्ता दीवार हो गई, तारीख का हिस्सा बन गई, और एक दुनिया के अंदर ताकत का तवाजुन मिडल ईस्ट के अंदर बदलता हुआ देखा गया। लेकिन जब वो 12 रोजा जंग है, उसने पूरी दुनिया के अंदर तहलका मचा दिया कि ईरान के ऊपर पाबंदियों के बावजूद ईरान कैसे इस वक्त दोबारा एक बड़ी ताकत के साथ जो है वो उभरता हुआ दिखाई दे रहा है। जबकि उन्होंने, हालांकि ईरान की जो एटमी तनसीबात थी, फोर्डो थी, फिर नेवंस थी, फिर अस्फहान थी, उसको निशाना भी बनाया गया, लेकिन इसके बावजूद ईरान जो है वो उसी तरह से खड़ा रहा। लेकिन अब जब वो 12 रोज के बाद जंग खत्म हो गई और दोबारा से, क्योंकि एक सीज फायर हुआ और जंग के दूसरे राउंड की बात की जा रही है, अभी जो दूसरा राउंड शुरू हुआ नहीं है, लेकिन शुरू होने से पहले ही गेम उल्टी हो गई है। और बाकायदा तौर पर ये जो अमेरिका है और बिलखुसूस जो इजराइल है, ईरान के खिलाफ जंग का दूसरा राउंड जो है वो उनको महंगा पड़ चुका है, क्योंकि अभी जो अमरीकी नया चीफ जो है, आर्मी चीफ सेंट कॉम का, उसकी जानिब से बाकायदा तौर पर इजराइल का दौरा किया गया। और इजराइल का दौरा करते हुए, क्योंकि आपको भी मालूम है, जब भी किसी इस्लामी मुल्क के अंदर कोई नई हुकूमत आती है तो उनकी कोशिश ये होती है कि वो पहला दौरा जो है वो अमेरिका का करें और वहां से उनकी खुशनुदी हासिल की जाए। दूसरी तरफ जब अमेरिका के अंदर कोई नया चीफ, नया सदर आता है तो वो इजराइल का दौरा करता है। ये जो हालात है वो आपके सामने है। लेकिन अभी जब वो उसने दौरा किया तो ईरान के ऊपर हमले के हवाले से प्लानिंग रिवील हुई कि कैसे ईरान को दबोचना है, कैसे ईरान के अंदर रिजीम चेंज करना है, क्योंकि दूसरा राउंड जो है वो कैसे शुरू करना है। लेकिन उस जब ये खबर सामने आई तो ये, क्योंकि जो चीन है, जो रशिया है, जो शुमाली कोरिया है, ये एक न्यू ब्लॉक जो था वो हरकत में आ गया, और ऐसी खबर सामने आई जिसने पूरी दुनिया के अंदर तहलका मचा के रख दिया। और बिलखुसूस चीन, रूस और शुमाली कोरिया के हवाले से वो यूं कह लें कि ईरान की मदद को पहुंच गए। फौजें ईरान के अंदर आई हैं और ईरान ने अपने फौजी अड्डे जो हैं वो इनके हवाले करने के हवाले से खबरें जो है वो सामने आ रही हैं, और वहां पर जदीद तरीन जो हथियार हैं, आलात हैं, वो वहां पर डिप्लॉय करने के हवाले से खबर है। जिसके बाद जो मुखालिफिन हैं वो भरपूर गम और गुस्से में दिखाई देते हैं। दुश्मन जो है उसकी चीखें हैं कि क्योंकि उनकी तमाम तर कैलकुलेशन जो है वो गलत साबित हो गई है और वो मिस कैलकुलेशन में तब्दील हो गई है, और फिर अभी बाजी मुकम्मल तौर पर पलटती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि हालात ऐसे बदल रहे हैं, हालात ऐसे तब्दील हो रहे हैं कि जिसने अमेरिका और इजराइल की तमाम तर प्लानिंग जो है उसको दबरदूस करके रख दिया। कैसे, ये तमाम तर डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखते हैं। अच्छा नाज़रीन, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेरी आपसे गुजारिश ये है कि इस चैनल को आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। पहले जिस तरह से 2 चैनल्स बैन हुए और उसके बाद इस चैनल की रीच भी कम कर दी गई है, ताकि हमारे जो देखने वाले लोग हैं, मजलूमों की आवाज़ जो है लोगों तक पहुंच ना पाए। तो गुजारिश आपसे यह है कि आपने वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, लाइक करना है, कमेंट सेक्शन में जाके अपना फीडबैक मस्ट दीजिए, और हाँ, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखें, पहला राउंड जब होता है, 12 रोजा जंग, वो आपके सामने है। हम एक एक लम्हे की रिपोर्टिंग आप तक करते रहे, आप तक पहुंचाते रहे, और कैसे ईरान ने पूरे के पूरे सिनेरियो को बदला। और पहले, हालांकि तकरीबन जो पहले 18 घंटों में ऐसे लग रहा था जैसे जंग शुरू होने से पहले ही खत्म हो गई है, लेकिन 18 घंटों के बाद ईरान ने कम बैक करते हुए पूरी की पूरी गेम को पलट के रख दिया, ताकत के तवाज़ुन को तब्दील करके रख दिया। लेकिन अब जिस तरह से ईरान जो है वो स्टैंड उसने लिया, वो खड़ा हुआ है, और ये दूसरा राउंड अभी शुरू नहीं हुआ कि ईरान एक्टिवली उसने पूरी दुनिया के अंदर अपनी जो कह लें कि कॉलिंग की है। और जिस तरह से अमरीकी सेंट्रल कमांड जो है उनका जो चीफ है वो आते ही उसने इसराइल का दौरा किया, और दौरा करते हुए उसकी खुशनुदी हासिल करने की कोशिश की, और वहाँ पर बाकायदा तौर पर ईरान के अंदर रिजीम चेंज करने के हवाले से, ईरान के
جو لیڈرشپ ہے اس کو دھمکی تک دی گئی کہ ان کا بھی حال صدام جیسا ہوگا، کیونکہ صدام انہی کا جو ہے وہ پپٹ تھا پہلے، اور بعد میں اس کے ساتھ کیا ہوا وہ آپ کے سامنے 23-24 سال گزر چکے، لیکن اس کے باوجود وہاں پہ حالات مکمل طور پر جو ہے وہ ابھی بھی امریکہ کے کنٹرول کے اندر ہیں۔ تو یہاں جو ہی یہ خبر سامنے آئی اس نے سینیریو کو بدل دیا۔ کیوں؟ کیونکہ اس وقت جو ایرانی لیڈرشپ ہے وہ ایکٹیو ہو چکی ہے۔ 3 سے 4 دن پہلے جو وہاں پہ SCO سمٹ ہوئی ہے، وہاں پر ایرانی صدر پہنچے، ایرانی وزیر خارجہ پہنچے، اور انہوں نے جو چائنا ہے، جو رشیا ہے، جو شمالی کوریا ہے، ان کو آن بورڈ لیا۔ اور اسی طرح سے یہ جو حالات ہیں وہ بہت تیزی کے ساتھ تبدیل ہوئے، اور چائنا کی جانب سے مکمل طور پر ایران کو اپنی سپورٹ کی یقین دہانی بھی کروائی گئی، اور ایرانی فوجیں جو ہیں وہ ایران کے اندر پہنچ چکی ہیں۔ ایرانی فوجی اڈا جو ہے وہ چین کے حوالے کرنے کے حوالے سے خبریں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں، اور چائنا اپنا جدید ترین ہتھیار جو ہے وہ وہاں پر ڈپلوائے کر رہا ہے، کیونکہ ایران سے وہ 75 to 80 ارب ڈالرز کا جو تیل ہے وہ خریدتا ہے۔ سب سے زیادہ دنیا کے اندر تیل خریدے جانے والا ان سے صرف اور صرف چائنا خریدتا ہے۔ تو چائنا کو بھی معلوم ہے، کیونکہ 20 سے 25 ارب ڈالر اس کو فائدہ ہوتا ہے۔ اب اسی طرح سے دوسری جانب رشیا جو ہے اس کی جانب سے بھرپور طریقے سے سپورٹ دینے کی، جدید ہتھیار پرووائڈ کرنے کے حوالے سے سپورٹ مہیا کرنے کا اعلان کیا گیا ہے، اور جو شمالی کوریا ہے وہ بھی اسی طرح سے ان کی جانب سے بھی جو ہتھیار ہیں آپ نے دیکھا ہوگا، بلکہ ایک رپورٹ بھی شائع کی گئی تھی جس میں بتایا گیا کہ جو ایران کے میزائلز ہیں، جو ڈرونز ہیں، ان کی مشابہت جو ہے وہ شمالی کوریا کے میزائلوں کے ساتھ دکھتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ شمالی کوریا اور اس کے اوپر بھی پابندیاں ہیں، اس کو بھی اسی طرح سے ڈیل کیا جا رہا ہے، تو اسی طرح سے امریکہ اور ان کا آپس میں بیر ہے۔ ابھی ایران جو ہے وہ انہی کے ساتھ مل کر ایک نئے سٹیپ جو ہے وہ طے کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب یہ تینوں ممالک جو ہیں بھرپور طریقے سے ایران کی بیک کے اوپر کھڑے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور وہاں پر جدید اسلحہ ڈپلائی کرنے کی خبر نے دشمن کے اندر جو ہے وہ ایک کھلبلی مچا کے رکھ دی ہے کہ یہ معاملہ بدلا تو بدلا کیسے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ ابھی جو سیکیورٹی جرنل ہے اس کی جانب سے ایک رپورٹ شائع کی گئی اور بتایا گیا کہ نئی سیٹلائٹ تصاویر سے ظاہر ہوتا کہ ایران اپنی جوہری تنصیبات پر ممکنہ اسرائیلی حملوں کے ایک نئے دور کی سنجیدگی سے تیاری کر رہا ہے، اور ماہرین کے مطابق یہ جوہری پروگرام کو ختم کرنے یا مغرب کو رعایت دینے کی کوشش کے بارے میں نہیں ہے، بلکہ مستقبل میں اسرائیلی فضائی حملوں کے لیے اہم تنصیبات کے خطرے کو کم کرنے کے لیے یہ تہران کا دانستہ حربہ ہے، اور باقاعدہ طور پر ایک پلاننگ کے ساتھ وہ آگے بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ لیکن ابھی جو دوسری جانب سچویشن مکمل طور پر پلٹ رہی ہے، مکمل طور پر تبدیل ہو رہی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ امریکہ جو ہے وہ ایک ایران کو دبوچنے کی کوششوں میں تھا، لیکن ان کی ساری پلاننگ جو ہے وہ الٹی گلے پڑتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ ایران جو ہے جس طرح سے ایران کو دھمکیاں دی گئیں اور کہا گیا کہ ایرانی لیڈرشپ کا وہی حال ہوگا جو کہ صدام کا ہوا تھا، باقاعدہ طور پر یہ جو دھمکی جو ہے وہ جاری کی گئی ہے، جس کے بعد ایران کے اندر بھی ایک جو کہہ لیں کہ یہ جب خبر پہنچی تو وہاں پر پارلیمنٹ جو وہاں پر ان کی شورا ہے، وہاں پر جو ان کا شورا کا نظام ہے، جس میں جو آیت اللہ علی خامنائی جو ہیں اور سپریم لیڈر، اس کے علاوہ عباس عراقچی ہیں۔ عباس عراقچی نے تو ٹیلی فونک رابطے کیے، اور جتنے بھی عرب ممالک ہیں ان کو فون پہ انہوں نے رابطہ کیا، سعودی عربیہ سے، پھر اس کے بعد جو قطر ہے وہاں پر انہوں نے ملاقات بھی کی، اور انہوں نے تمام تر ممالک کو لوپ میں لیتے ہوئے کہا کہ ہمارے خلاف اگر کسی کی سرزمین استعمال ہوتی ہے تو ہم فعل فور جواب دیں گے، اور پیشگی یہ اطلاع دے رہے ہیں کہ ہمارے خلاف آپ کی سرزمین استعمال نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ہم مجبور ہو جائیں گے جوابی کارروائی کرنے کو۔ آپ کو یاد ہوگا العدید ایئر بیس جو کہ قطر کے اندر موجود ہے، وہاں سے امریکہ کی جانب سے حملہ کیا گیا تھا، اور وہ بیس استعمال ہوئی تھی، جس کے بعد ایران کی جانب سے جوابی کارروائی کی گئی تھی اور ایک زبردست قسم کا حملہ لانچ کیا گیا تھا۔ اور حالانکہ امریکہ نے کہا تھا کہ ہمیں پیشگی اطلاع مل گئی ہے، ہم وہاں سے موو کر گئے ہیں، ہم نے تمام تر میزائل جو ہے وہ کاؤنٹر کر دیے ہیں، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ نہیں، وہ العدید ایئر بیس جو تھی وہ اس کو کافی زیادہ نقصان بھی پہنچا ہے۔ یہ آہستہ آہستہ بیسیکلی یہی ایک مطلب یوں کہہ لیں کہ پروپیگنڈا وار ہوتی ہے، جب آپ میڈیا کے تھرو اپنی مرضی کی خبریں چلواتے ہیں، حالات کو اپنی مرضی سے ڈھالنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن کچھ دن بعد جب سیٹلائٹ تصاویر، کیونکہ چائنا کا سیٹلائٹ تصاویر جاری کر رہا ہے، رشیا، مطلب یہ انہوں نے سیٹلائٹ تصاویر جاری کی، پتہ چلا کہ وہاں پر بہت بڑا نقصان ہوا۔ تو اسی طرح سے جو یہ چیزیں ہیں وہ آہستہ آہستہ بہت تیزی کے ساتھ یہاں پر تبدیل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، اور ابھی جو حالات ہیں آپ اندازہ کریں کہ MSNBC جو امریکی چینل ہے اس کی جانب سے رپورٹ کیا گیا، دی اٹلانٹک
Israel and the US delivered a blow to Iran, but it could come back stronger. मतलब उन्होंने कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि ईरान और अमेरिका की जानिब से एक ईरान को ब्लो दिया गया है, बड़ा तगड़ा किस्म का झटका दिया गया है, लेकिन ईरान जो है वो ताकत के साथ कम बैक कर रहा है। और फिर अभी जो तेहरान टाइम जो है उसकी जानिब से और ईरान के टीवी चैनल ने रिपोर्ट किया कि ट्रंप साइंस ऑर्डर टू पनिश कंट्रीज फॉर रॉन्गफुल डिटेंशन ऑफ अमेरिकन। मतलब क्योंकि ईरान के अंदर भी जो अमेरिकन मौजूद हैं जिनको सजाएं हुई हैं, तो उसकी जानिब से कहा गया कि उसने एक ऑर्डर के ऊपर साइन किए हैं कि वो तमाम कंट्री जिन्होंने अमेरिकन को डिटेंशन के अंदर रखा हुआ है, कैद के अंदर रखा हुआ है, उनको सख्त सजाएं दी जाएंगी। तो ये बेसिकली एक पूरी की पूरी प्लानिंग के तहत किया जा रहा है ताकि किसी तरीके से उसको दबोचा जाए। लेकिन वो जो ईरान है, ईरान की जानिब से अभी यकीन दहानी करवाई गई और मुलाकातें जो इस वक्त की जा रही हैं, अब्बास इराक्ची जो हैं वो यहाँ पर पहुंचे बाकायदा तौर पर कतर में, और उन्होंने कहा कि इराक्ची ईरान विल कंटिन्यू टू सपोर्ट पैलेस्टीनियन रेजिस्टेंस अगेंस्ट इजरायली ऑक्यूपेशन। ये ही सेड बाय इराक्ची। जो इराक्ची जो हैं उसकी जानिब से कहा गया कि ईरान जो है वो अपनी सपोर्ट वो मुकम्मल तौर पर जो रेजिस्टेंस है उसको उसके साथ जारी रखेगा और इजराइल के ख़िलाफ़ भरपूर तरीके से उसको सपोर्ट मुहैया करता रहेगा। इसका मतलब ये है कि ये मामला रुकने वाला नहीं है। आज 700 दिन जो है वो मुकम्मल हो चुके हैं फ़लस्तीन के अंदर जो जंग चल रही है उसको लेकर, और बाकायदा जो फ़लस्तीनी स्कूल जो हैं वहाँ पर 700 लिख कर बाकायदा तौर पर इसकी पिक्चर्स जो है वो रिलीज़ हुई, और फ़लस्तीनी मज़ाहमत जो है वो वहीं की वहीं है, वो जवाबी कार्रवाइयाँ भी कर रही है। लेकिन अभी तक जो 700 दिन गुजरने के बावजूद एक छोटे से ग्रोह के ख़िलाफ़ इजराइल जो है वो अपनी ताकत का इस्तेमाल करने के बावजूद वहाँ पर अपना तसल्लुत जो है वो नहीं जमा पाया। तो ये बेसिकली मज़ाहमत है जिसको लेकर बाकायदा दबोचने की, ख़त्म करने की बातें अभी तक सिर्फ महज बातें ही दिखाई दे रही हैं। ये कुछ अहम तरीन अपडेट्स थी, मैंने कहा मैं आपके सामने रख दूं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।